सबसे पहले आपको बताएं कि शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। आपको बताएं कि शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। अपडेट कर रही हैं आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। अपडेट करें आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। अपडेट करें आपको। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ चुकी है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं रिमशा इस्माइल से। रिमशा से राब्ता बहाल करेंगे। आपको बताएं कि शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। अपडेट करें आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। आपको बता रहे हैं कि शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। आपको बताएं कि समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। अपडेट करते हैं चले आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। अपडेट करें आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर फी घंटा के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ये हवाएं चलने लगी हैं। आगाह करें आपको। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। आपको बताएं कि तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। अपडेट करें आपको। शक्ति तूफान में मजीद शिद्दत आ गई है। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ये हवाएं चलने लगी हैं। आपको बता रहे हैं कि समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 480 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान के ज़ेर असर 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी हैं। FIA एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल कराची की कार्रवाई। समंदर के रास्ते शहरियों को गैर कानूनी बैरून मुल्क भिजवाने में मुलव्विस इश्तिहारी ट्रैवल एजेंट गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुलजिम की शिनाख्त मोहम्मद अली के नाम से हुई। गिरफ्तार मुलजिम शहरियों को जवानी के रास्ते ईरान और इराक भिजवाने में मुलव्विस है। मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई। मुतासर शख्स की शिकायत पर अमल में लाई गई। मुलजिम की जानिब से भिजवाए गए शहरी को इराक से वापस पाकिस्तान डिपोर्ट किया गया था। मुलजिम ने शहरी को इराक मुलाजमत का झांसा देकर 1,50,000 रुपये बटोरे थे। मुलजिम जवानी के रास्ते बैरून मुल्क भिजवाने में मुलव्विस गैंग के साथ राबते में था। मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है।
محکمہ تعلیم کے ایجوکیشن ورکس کا ایک اور کارنامہ، اعتراض کے باوجود متنازع پلاٹ پر اسکول کی تعمیر کر دی گئی۔ سرکاری خزانے کے 3 کروڑ 35 لاکھ روپے ڈوب گئے۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ قائد آباد میں متنازع پلاٹ پر اسکول کی عمارت تعمیر کی گئی۔ غیر قانونی طور پر 2 کروڑ 26 لاکھ روپے ایم ایس فرا الیکٹرک سروس کو ادا کیے گئے، جبکہ اسکول کی تعمیر پر مجموعی طور پر 3 کروڑ 35 لاکھ روپے خرچ ہوئے۔ آڈیٹر جنرل نے پہلے ہی تعمیر پر اعتراض اٹھایا تھا، مگر محکمہ ایجوکیشن ورکس نے کام جاری رکھا۔ بعد ازاں معلوم ہوا کہ پلاٹ کی کاغذات ڈپٹی کمشنر ملیر کے نام پر نہیں اور اصل مالک عدالت سے رجوع کر چکا ہے۔ سندھ فوڈ اتھارٹی نے ملاوٹی دودھ مافیا کے خلاف بڑے ایکشن کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 6 اکتوبر سے کراچی سمیت صوبے بھر میں سخت کریک ڈاؤن شروع کیا جائے گا۔ دودھ کی کوالٹی چیک کی جائے گی، ملاوٹ ثابت ہونے پر بھاری جرمانے اور دکانوں ہوٹلز کی سیلنگ ہوگی۔ ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی شہزاد فضل عباسی نے افسران کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ کارروائیاں مشترکہ طور پر ہوں گی، جن میں اسسٹنٹ کمشنرز اور پولیس بھی شامل ہوگی۔ فوڈ اتھارٹی نے ڈپٹی کمشنرز اور پولیس سے معاونت حاصل کر لی ہے تاکہ ملاوٹی دودھ فروخت کرنے والوں کے خلاف مؤثر کارروائی کی جا سکے۔ صوبائی وزیر جام خان شورو کی زیر صدارت محکمہ ورکس اینڈ سروسز کے ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اہم اجلاس ہوا، جس میں 2016 اور 2017 میں منظور ہونے والے پرانے منصوبے ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس میں چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سید نجم احمد شاہ اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ورک سروسز کے تحت مجموعی طور پر 622 اسکیمیں شامل ہیں، جن میں 573 جاری اور 48 نئی ہیں۔ جام خان شورو نے ہدایت دی کہ مکمل فنڈنگ والی 344 اسکیموں کو رواں مالی سال میں ہر صورت مکمل کیا جائے۔ اجلاس میں مزید بتایا گیا کہ ایشیائی ترقیاتی بینک کے تعاون سے سندھ فلڈ ایمرجنسی ریکنسٹرکشن 2022 کے تحت 724 کلومیٹر سڑکوں کی بحالی مکمل ہو چکی ہے۔ جام خان شورو نے ہدایت دی کہ تمام اہم منصوبے 2027 تک ہر صورت مکمل کیے جائیں۔ شہر قائد میں بجلی اور گیس کے مسائل بدستور جاری ہیں۔ اورنگی ٹاؤن، کورنگی، اولڈ سٹی ایریا اور مواج گوٹ سمیت کئی علاقے شدید متاثر ہیں۔ گیس کی بندش کے باعث شہری لکڑی اور مہنگی ایل پی جی استعمال کرنے پر مجبور ہیں، جس سے ان کا معاشی بوجھ مزید بڑھ گیا ہے۔ ترجمان ایس ایس ڈی سی کے مطابق رات 10 سے صبح 6 بجے تک لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے تاکہ دن کے اوقات میں پریشر بہتر رہے۔ دوسری جانب بجلی کی بندش نے بھی شہریوں کا سکون چھین لیا ہے، لیکن ترجمان کے الیکٹرک کا دعویٰ ہے کہ شہر کے 70% علاقوں میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی جاری ہے۔ MQM پاکستان کے سینئر مرکزی رہنما فاروق ستار کا کہنا ہے کہ کے الیکٹرک کے غیر منصفانہ رویے اور مارکیٹوں کو درپیش مشکلات کے فوری حل کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ موسمیاتی تبدیلی کے باعث کاروباری اور صنعتی طبقے کو درپیش مسائل کو بھی ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے جامع حکمت عملی ترتیب دی جائے۔ MQM پاکستان کے مرکز بہادر آباد میں فاروق ستار کی زیر صدارت شعبہ متحدہ بزنس فورم کا ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں کاروباری برادری کو درپیش مسائل اور موجودہ معاشی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ بزنس کمیونٹی کے مسائل کو سیاسی اور عوامی سطح پر بھرپور انداز میں اجاگر کیا جائے۔ شرکاء نے اس بات پر اتفاق کیا کہ فورم کے پلیٹ فارم سے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ فیصلوں پر مؤثر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے مختلف کمیٹیوں کی تشکیل کی سفارش منظور کی گئی ہے۔ اورنگی ٹاؤن سے 1.5 سال قبل اغوا ہونے والی لڑکی یسرا گھر پہنچ گئی۔ صوبائی وزیر شاہینہ شیر علی اور MQM کے رکن سندھ اسمبلی اعجاز الحق متاثرہ خاندان کے پاس پہنچ گئے۔ شاہینہ شیر علی کا کہنا ہے کہ اغوا کرنے والا ملزم گرفتار ہوا، سخت سزائیں دلائی جائیں گی۔ یسرا کو ٹک ٹاک پر دوستی کرنے والے حمزہ نے اغوا کیا تھا۔ یسرا نے صوبائی وزیر کو بتایا کہ حمزہ اور اس کی والدہ نے اسے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا، زبردستی جھوٹا نکاح نامہ بھی بنوایا، جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ MQM کے رکن اعجاز الحق کی کوششوں سے یسرا کو بازیاب کرایا گیا۔ ملزم کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ شاہینہ شیر علی نے متاثرہ خاندان کو مکمل انصاف کا یقین دلایا ہے اور کہا ہے کہ خواتین اور بچوں پر تشدد اور مظالم کے خلاف سندھ حکومت کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ خواتین پر ظلم کرنے والوں کو سخت سزائیں دی جائیں گی۔ کاروباری حوالے سے بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ ایک ہفتے کے دوران زبردست تیزی کا رجحان رہا۔ 100 انڈیکس میں 6,733 پوائنٹس کا اضافہ ہوا۔ انڈیکس نے بلند ترین سطح 1,68,990 پوائنٹس پر بند ہوا۔ تفصیلات اشرف خان کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں کا جوش و خروش عروج پر۔ پورے ہفتے شیئرز کی خریداری میں غیر معمولی اضافہ۔ 100 انڈیکس نے سابقہ تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ حساس بازار میں ہفتے بھر سرمایہ کاروں کی بھرپور دلچسپی رہی۔ 100 انڈیکس میں 6,733 پوائنٹس کی شاندار تیزی ریکارڈ کی گئی۔ انڈیکس میں 4.15% اضافے کے ساتھ مارکیٹ 1,68,990 پوائنٹس کی نئی بلند ترین سطح پر بند ہوئی۔
कारोबारी हफ्ते के दौरान 360 अरब रुपए मालियत के 7.90 अरब शेयर्स के सौदे हुए। माहिरीन के मुताबिक हुकूमत के माशी इक़दामात और बेहतर माशी अदाद-ओ-शुमार ने मार्केट के एतमाद को मज़ीद मुस्तहकम किया है। ये हफ्ता पूरा हफ्ता आप देखें मार्केट अपने हर रोज़ अपने लेवल को हाई लेवल बनाती जा रही है। इसकी वजह ये कि आपको फॉरेनर इन्वेस्टमेंट और पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक पॉलिसी और पॉलिटिकल सियासी हालत जो हैं वो अब अच्छे से अच्छे होते जा रहे हैं। इसकी वजह से मार्केट आपको बहुत ज़्यादा अच्छी होती हुई नज़र आ जाएगी। जी बिल्कुल, इस हफ्ते जो मार्केट के लिए बहुत ही लकी रहा। हम बात करें तो तकरीबन सारी पॉजिटिव खबरें थी। IMF का जो है इजलास शुरू हो चुका है और उसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि रिफाइनरी के हवाले से अच्छी खबरें आई, सीमेंट की एक्सपोर्ट के हवाले से, सेल के हवाले से अच्छी खबरें आई, तो इसने मार्केट को मुतासिर किया। और मार्केट में जो सीमेंट सेक्टर, रिफाइनरी सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर बहुत ही ज़्यादा बुलिश है और ये ट्रेंड चलता रहेगा जब तक जिस तरह फाइनेंशियल रिजल्ट का आगाज़ हुआ है और सिलसिला चल रहा है, तो इसमें भी जैसे ही नतीजे आ रहे हैं तो उस कंपनी में ज़्यादा एक्टिविटीज़ हो रही है। शेयर्स की कीमतों में इजाफे के बायस एक हफ्ते में मार्केट कैपिटलाइजेशन में 618 अरब रुपए का इजाफा हुआ, जो बढ़कर 19,660 अरब रुपए तक पहुंच गई। तहम बैरूनी तिजारत के महाज पर दबाव अभी भी बरकरार है। सितंबर 2025 में तिजारती खसारा महाना 16% और सालाना 46% बढ़कर 3 अरब 30 करोड़ डॉलर पर जा पहुंचा। अशरफ खान, सिटी 21। आलमी मार्केट में सोना $21 महंगा होकर $3,886 फी आउंस पर पहुंच गया। एक तोला सोना 2100 रुपये महंगा होकर 4,09,878 रुपये का हो गया है। आलमी मार्केट और मकामी सराफा बाजार में सोने के भाव मजीद बढ़ गए। आलमी मार्केट में सोना $21 महंगा होकर $3,886 फी आउंस पर पहुंच गया। मकामी सराफा बाजार में एक तोला सोना 2100 रुपये महंगा होकर 4,09,878 रुपये का हो गया है। 10 ग्राम सोना 1,801 रुपये महंगा होकर 3,51,404 रुपये का हो गया। एक तोला चांदी 57 रुपये महंगा होकर 4,896 रुपये की हो गई है। मारपीट, लड़ाई झगड़े और तशद्दुद करने का मुकदमा, अदालत ने नामजद मुल्ज़िमान बाप बेटों की अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली। सेशन जज शैकी ने मुल्ज़िमान शाहिद गुजर, मोहम्मद सुबहान और मोहम्मद समीर की अबूरी ज़मानत की तौसीक की। तीनों मुल्ज़िमान की वकालत लियाकत अली खान गबूल एडवोकेट ने की। मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना जमशेद क्वार्टर में मुकदमा दर्ज किया गया था। मुल्ज़िमान और मुद्दई आपस में रिश्तेदार हैं। मुकदमे के मुताबिक मुद्दई मुकदमा की वालिदा को उसके चचा और बेटों ने तशद्दुद का निशाना बनाया था। वकील सफाई के मुताबिक मुल्ज़िमान ने कोई मारपीट नहीं की। मुद्दई मुकदमा मुल्ज़िमान की दुकानों पर कब्जा करना चाहती है, इसलिए झूठी FIR दर्ज कराई गई। मुल्ज़िम शाहिद गुजर ने मुद्दई मुकदमा और उसके साथियों के खिलाफ सिविल कोर्ट में भी सूट दायर कर दिया है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट गरबी में गुलशन मेमान में शहरी के कत्ल केस की समाअत हुई। जेल हुकाम ने 2 मुल्ज़िमान जान मोहम्मद और फायज़ मोहम्मद को अदालत में पेश नहीं किया। अदालत ने जेल सुपरिटेंडेंट को शोकास नोटिस जारी कर दिए हैं। अदालत ने दोनों मुल्ज़िमान के प्रोडक्शन ऑर्डर भी जारी कर दिए हैं। दौरान समाअत वकील सफाई ने कॉम्प्रोमाइज़ की दरख्वास्त जमा करा दी। अदालत ने दरख्वास्त पर सरकारी वकील को नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने मुतालिका SHO से मकतूल के लवाहिकीन के खिलाफ से रिपोर्ट तलब कर ली है, जबकि अदालत ने मुकदमे की समाअत 17 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत पर मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म भी आयद किया जाएगा। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में समाजी कारकुन जफर अब्बास से 14 करोड़ रुपए भत्ता मांगने के केस की समाअत हुई। पुलिस ने गिरफ्तार 3 मुल्ज़िमान को अदालत में पेश किया। अदालत ने तीनों मुल्ज़िमान को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया है। मुल्ज़िमान में यावर अब्बास, मंजर काज़मी और मोहसिन वस्ती शामिल हैं। जफ़र अब्बास की जानिब से एडवोकेट आबिद जमान अदालत में पेश हुए। मुल्ज़िमान को SIU ने गिरफ्तार किया था। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक मुल्ज़िमान का सरगना महमूद अख्तर नकवी है। ये गिरोह इससे कबल भी बिल्डर्स से भत्ता मांग चुका है। वाक़े का मुकदमा थाना टीपू सुल्तान में दर्ज किया गया था। टाउन चेयरमैन फरहान गनी और दीगर के खिलाफ तशद्दुद का मुकदमा, जुडिशल मजिस्ट्रेट शैकी को मुकदमा मौसूल हो गया। अदालत ने मुकदमा और तफसीलात मौसूल होने पर केस की समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने मुकदमा जुडिशल मजिस्ट्रेट को मुंतकिल किया था। तफ्तीशी अफसर की जानिब से मुकदमे से ATA की दफात ख़त्म करने के बाद केस मुंतकिल करने का फैसला किया गया था। जुडिशल मजिस्ट्रेट शैकी की अदालत में आइंदा हफ्ते मुकदमे की समाअत होगी। अदालत की जानिब से ATA की दफ़ा ख़त्म होने के बाद तफ्तीशी अफसर की रिपोर्ट को मंजूर कर लिया गया था। अभी आपको बताएं कि PIA ने अपने बरतानवी ऑपरेशन का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। PIA पहले मरहले में इस्लामाबाद से मैनचेस्टर के लिए हफ्तावार 2 परवाज़ें ऑपरेट करेगी। PIA का बरतानिया के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन का आगाज़ 25 अक्टूबर से होगा। तर्जमान PIA के मुताबिक परवाज़ें हफ्ते और मंगल के रोज़ ऑपरेट होंगी। इस्लामाबाद से PIA की परवाज़ 12 बजे रवाना होगी और शाम 5 बजे मैनचेस्टर पहुंचेगी।
مانچسٹر سے پرواز شام 7 بجے روانہ ہوگی اور صبح 7 بجے اسلام آباد آئے گی۔ مانچسٹر کی پروازوں میں بتدریج اضافہ کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے میں لندن کی پروازیں بھی شروع کی جائیں گی۔ پروازیں بکنگ کے لیے کھول دی گئی ہیں۔ اب ہم وطن 15 گھنٹے کی مسافت کے بجائے صرف 8 گھنٹوں میں اپنی منزل پر پہنچ جائیں گے۔ کینال منصوبے پر جیالے اور متوالے ایک بار پھر آمنے سامنے۔ وزیر پنجاب مریم نواز کے بیانات پر سخت رد عمل۔ نثار کھوٹو کہتے ہیں کہ مریم نواز نے CCI کے مشترکہ فیصلے کی خلاف ورزی اور توہین کی ہے۔ پیپلز پارٹی نے وزیر پنجاب مریم نواز کے متنازع کینال منصوبے کے متعلق ریمارکس کو CCI کے فیصلے کی خلاف ورزی اور آئینی فورم کی توہین قرار دیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے مریم نواز کے ریمارکس کا نوٹس لینے اور پارٹی پالیسی واضح کرنے کا مطالبہ کیا ہے اور پنجاب حکومت سے سیلاب متاثرین کو دی جانے والی امداد قوم کے سامنے ظاہر کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ PPP سندھ کے صدر نثار کھوڑو نے بیان میں کہا کہ CCI کا آئینی فورم متنازع کینال منصوبے کو مسترد اور دفن کر چکا ہے اور مریم نواز کی اکیلے CCI کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں۔ نثار کھوڑو نے کہا کہ نواز شریف میں سیاسی سمجھ تھی جس سے نے ماضی میں کالا باغ ڈیم کا اعلان واپس لیا۔ پاکستان آرمی میں جونیئر کمیشن آفیسر نائب خطیب اور سپاہی کی 23 نومبر 2025 تک رجسٹریشن اور بھرتی کی جائے گی۔ ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد نے پاکستان آرمی سلیکشن اینڈ ریکروٹمنٹ سینٹر کراچی میں آؤٹ ریچ اینڈ میڈیا کمپین کی تقریب میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں کراچی کے نوجوانوں کو پاکستان بری فوج میں شمولیت اور ملکی دفاع میں کردار ادا کرنے کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر تقریب میں ٹاؤن چیئرمینز نذیر بھٹو، رفیق داؤد جٹ، ہمایوں خان اور تاجہ برادری کے رہنماؤں نے بھی شرکت۔ بلدیہ اتحاد ٹاؤن میں سوشل میڈیا سے شروع ہونے والی بحث خونریز تصادم میں تبدیل ہو گئی۔ جاں بحق ہونے والے 2 افراد کی لاشیں سول اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے شعیب مختار سے۔ جی شعیب بتائیے۔ اس وقت میں بلدیہ اتحاد ٹاؤن میں موجود ہوں اور 2 گروپوں کے درمیان یہاں پر فائرنگ کا واقعہ جو ہے پیش آیا ہے، جس کے نتیجے میں 2 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں چوکی انچارج رانا محبوب۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا یہ واقعہ کس طرح رونما ہوا؟ 2 افراد جو ہے جاں بحق ہو چکے ہیں، اس حوالے سے بتائیے گا۔ ایکچولی سر یہ اتحاد ٹاؤن جو ہے وہ قبائلی لوگوں کا علاقہ ہے جس میں 2 بڑے قبائلی قومیں رہتی ہیں، مسعود اور افریدی۔ تو ان کے کوئی ٹک ٹاک گروپ ہیں بچوں کے، جو ٹک ٹاک کے گروپوں کے اوپر آپسی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ لڑائی کے بعد جو ہے دونوں گروپوں کے اندر کلیش ہوا تو ہم موقع پہ پہنچے تو فائرنگ سٹاپ کرائی، دونوں میں فائرنگ ہوئی جس میں ایک راہگیر اور ایک دکاندار شہید ہو گئے۔ اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کیا کوئی گرفتاری عمل میں آئی ہے اب تک؟ کیونکہ گروپوں کے درمیان تھا اور آپ نے بتایا کہ قبائلی لوگوں کا یہ علاقہ ہے، 2 مسعود قبیلے اور افریدی قبیلے کے لوگ یہاں پر جو ہے زیادہ تر رہتے ہیں، تو کیا اب تک کوئی گرفتاری عمل میں آئی ہے اور واقعے کا مقدمہ کیا درج کرنے سے متعلق جو ہے کسی کی جانب سے درخواست دی گئی ہے متعلقہ تھانے کو؟ ابھی تک دونوں گروپوں کی طرف سے ہمیں درخواست تو موصول نہیں ہوئی ہے۔ بہرحال ہم نے اپنی طرف سے تقریباً 8 سے 10 لوگوں کو تفتیش کے لیے یہاں سے گرفتاریاں کی ہیں اور ان کو شفٹ کیا ہے۔ انشاءاللہ تفتیش کر رہے ہیں، جو قصوروار ہوگا تو انشاءاللہ مقدمہ جلد سے جلد درج کر کے آپ کو اطلاع دیں گے انشاءاللہ۔ تھینک یو۔ اور جی بالکل ان کا یہی کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر جو ہے یہ جنگ جو ہے وہ شروع ہوئی تھی، دونوں گروپوں کے درمیان جو ہے بحث کا آغاز سوشل میڈیا سے شروع ہوا تھا۔ بچوں کے درمیان جو ہے پہلے یہ لڑائی ہوئی تھی جو بڑے تصادم میں تبدیل ہو چکی تھی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 10 سے زائد افراد کو حراست میں بھی لیا گیا ہے، جن سے مختلف پہلوؤں سے متعلق جو ہے تفتیش کی جا رہی ہے، جبکہ واقعے کا مقدمہ درج کرنے سے متعلق جو ہے دونوں گروپوں کی جانب سے اب تک متعلقہ تھانے کو درخواست موصول نہیں ہوئی ہے۔ جی